इमरान भी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से हैं आप? ठीक अल्लाह ठाक ताला हैं? का शुक्र है, करम है मालिक का। इमरान भी मोटे मोटे चंद जल्दी जल्दी सवाल, क्योंकि आपका टाइम बहुत कीमती है। सबसे पहला कि आज पैसे रिलीज होने थे। आज हमें बताया गया था कि जी सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया, स्टेट बैंक ने कह दिया कि हम हुक्म मानेंगे। इवेंचुअली इलेक्शन के पैसे रिलीज नहीं हुए। देखें, इलेक्शन कराने का मूड नहीं है ना गवर्नमेंट का, उन्हें इलेक्शन सूट नहीं करता। हम्म, राणा सनाउल्लाह साहब का स्टेटमेंट आपने देखा, उन्होंने कहा जी सिक्योरिटी फराहम करने की काबिलियत ही नहीं है, हम्म, एहलियत नहीं है। एक्चुअली एहलियत इलेक्शन लड़ने की नहीं है। हम्म, यही सिक्योरिटी फोर्सेज जो हैं, इनको सीसा पिलाई हुई दीवार करार दिया जाता था। ट्रू, क्या इन्होंने दुनिया के मुश्किल तरीन ऑपरेशन नहीं किए? बिल्कुल। कम वसाइल के बावजूद किए हैं। क्या हमारी पुलिस ने दहशत गर्दों को जफ्फे नहीं डाले? क्या इन्होंने कुर्बानियाँ नहीं दी? यानी आप पुलिस की कुर्बानियों को, आप फ़ौज की कुर्बानियों को, आप इन इदारों की लड़ने की कैपेसिटी को सवालिया निशान उस पर लगा रहे हैं सिर्फ इसलिए कि आपकी इलेक्शन लड़ने की कैपेसिटी नहीं है। तो वो हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं, हर जगह पे इसको लेकर जा रहे हैं जहाँ वो इलेक्शन से भाग सकें। अब वो पैसे नहीं दे रहे, ना पैसे होंगे ना इलेक्शन होगा। ये तो मैंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को एक ऑफ़र भी कर रखी है कि हम लोगों को इजाज़त दें, हम सारे रल के बैठ जाते हैं टीवी चैनल्स के ऊपर, और टीवी चैनल्स को बाउंड करें कि वो हमारी जो टेलीथॉन है उसको दिखाएंगे। हम 21 अरब रुपये आपको 5 दिन में इकट्ठा करके देते हो हैं, जाता है, यकीन और मानिए। जिसको हम कहेंगे ना उसको सिर्फ हमारा गेस्ट के तौर पे भेज दें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, कि इसको बिठाना इतने घंटे, इसको इतने घंटे, इसको इतने घंटे, हम पैसे इकट्ठे मुझे करके लगता आपको है दिखा दें। अकेले इमरान खान को बिठा हाँ, लेंगे, आप उनको खान भी साहब बेटा, को बिठा उनसे देंगे। भी इकट्ठे हो जाएंगे, और भी बंदे हैं, और भी पाकिस्तान में बहुत लोग हैं, पैसे बहुत इकट्ठे हो जाएंगे, और इलेक्शन के लिए इतने पैसे इकट्ठे हो जाएंगे कि 21 अरब रुपया तो हम इनको मैक्सिमम अमाउंट हम इनको दे देंगे, ये इलेक्शन करवा लेंगे। लेकिन वो पैसा देना नहीं चाहते। अभी ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने, जिस वक्त मैं और आप बात कर रहे हैं, अभी जो स्टेटस में पढ़ रहा था थोड़ी देर पहले, उन्होंने कहा जी हमने मुख्तस कर दिए हैं पैसे, लेकिन जारी नहीं किए। तो सुप्रीम कोर्ट ने पैसे जारी करने के लिए कहा था, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कल रिपोर्ट जमा करवानी है कि उनको पैसे मिले हैं या नहीं मिले। अब वो कहते हैं जी कि पार्लियामेंट ने मना कर दिया है, या हमने कौमी असम्बली के अंदर इसके ऊपर वोटिंग करवा ली है तो वहाँ मना हो गया। तो भाई थोड़ी सी हिम्मत करें, कौमी असम्बली के अंदर एक और वोटिंग करवाएं, और उस वोटिंग के अंदर ये कहें कि हम इमरान खान को सजाए मौत देते हैं, दो। अब अगर आपने अदालत चलानी है और पूरे मुल्क का निज़ाम कंट्रोल करना है तो आप कर लें। उसके अंदर आप ये कहें कि हम फलां के ऊपर फलां मुकदमा अभी असम्बली के अंदर हम करते हैं, और हमने करारदाद जमा करवा दी, और अक्सरियत असम्बली की कह रही है कि फलां को फांसी लगा दो, तो लगा दें। आप एक और वोटिंग करवाएं और उसमें लिखें कि अगले 25 साल तक पाकिस्तान में शरीफ और जरदारी खानदान जो है ये हुकूमत करेगा, तो करें आप। अभी आप वोटिंग कराएं कि अदालत ने फैसला दिया था कि नवाज शरीफ नाअहल है, नाअहली ख़त्म कर दें आप वोटिंग करवा के। अभी आप एक और वोटिंग करवाएं और उसमें आप ये कहें कि नवाज शरीफ की जो जेल की सज़ा है वो हम माफ़ कर देते हैं, तो आप माफ़ कर दें। यानी आपका जो दिल करता है आप एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के जरिए कर सकते हैं, तो फिर आप कर लें, करते जाएं। अदालत का वजूद ख़त्म हो जाएगा। देखें, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान वो इदारा है जिसने आइन की तशरीह करनी होती है। जहाँ फंस जाए आइन पाकिस्तान एक डॉक्यूमेंट है। जब वो ये देखता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कि एक आइन की बुनियादी रूह से मुतसादम चीज़ें पार्लियामेंट कर रही है, वहाँ मुदाखलत शुरू होती है। यही केस लेकर ये गए थे ना डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ। सॉरी साहब। मेरा अभी भी वहाँ पे इख्तलाफ है अदालत से एक चीज़ का। बेशक वो फैसला अदालत ने ठीक दिया, क्योंकि एक ऐसी प्रेसिडेंट सेट नहीं होनी चाहिए, लेकिन एक चीज़ पे इख्तलाफ मेरा अभी भी है कि अगर वो फैसला देना था तो साइफर को खोलना चाहिए था, फेयर इनफ, बिल्कुल। जिसकी बुनियाद के ऊपर डिप्टी स्पीकर ने रूलिंग दी, उस बुनियाद को देखने के बाद फैसला करना चाहिए था। बगैर वो बुनियाद आप फैसला फिर यही दे देते, या आप ये कह देते कि फैसला हमने ये दे दिया है, इस बुनियाद को अब हम टेकअप कर रहे हैं, बिल्कुल उसको टेकअप आप कर लेते ताकि वो चीज़ हवा में ना जाती। लेकिन वो नज़रिया ज़रूरत का फैसला था, और ज़रूरत के तहत ये किया गया था। अब उस वक्त इनको बहुत पसंद था, इस वक्त इनको पसंद नहीं है। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अपने अदालती फैसले मनवा सकती है या नहीं, ये कल के दिन में पता चलेगा। और एक बात याद रखिएगा, अदालत का फैसला कितना भी कमज़ोर हो, स्पेशली मैं सुप्रीम कोर्ट की बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान की तारीख गवाह है, उस पर अमल ज़रूर हुआ है, बिल्कुल। हमेशा कमज़ोर से कमज़ोर फैसले पे भी अमल हुआ है। और अदालत की तौहीन ये नहीं होती कि कोई अदालत को गालियाँ दे रहा है, फैसला ना ये कर रहे हैं ना, बार बार कर रहे हैं। आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म क्यों फारिग किया? क्योंकि वो कह रहे हैं जी अदालत के खिलाफ बातें की हैं, या अदालत के बारे में बयानात दिए हैं। भाई वो बयानात देने पे आपने वज़ीर आज़म फारिग कर दिया, इधर वज़ीर आज़म अहकामात की तामील नहीं कर रहा। अदालत की बड़ी तौहीन पूरी दुनिया के अंदर ये मानी जाती है कि आप अदालती अहकामात पर अमल ना करें, ये है अदालत की बड़ी तौहीन। और ये तौहीन कंटिन्यूसली हो रही है, पहले की गई, फिर दोबारा की गई, फिर अदालत ने दोबारा हुक्म दिया 10 तारीख के लिए, फिर हुकूमत उली की गई, फिर अदालत ने दोबारा हुक्म दिया 17 तारीख के लिए, 14 तारीख को बेंच बैठा और जज साहब बैठे और उन्होंने दोबारा हुक्म दिया, अब दोबारा तामील नहीं हो रही। आज 12 बजे के बाद अदालत अगर चाहे
تو آرٹیکل 6 کی کارروائی کر سکتی ہے اور ان کو کرنی چاہیے. ضروری تو نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جب اسٹیبلشمنٹ کے موقف کے ساتھ آئین پاکستان میچ کرے گا تبھی سزا ہوگی. یعنی آئین پاکستان اگر اسٹیبلشمنٹ کے موقف کے ساتھ میچ کر جائے تو پھر تو قانون اور آئین کے مطابق سزائیں ہوں گی. اور اگر آئین پاکستان اسٹیبلشمنٹ کے موقف یا ان کی منشا کے ساتھ میچ نہ کر رہا ہو تو پھر عدالتیں ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرنے پہ مجبور ہو جاتی ہیں. ہم یہ سچویشن اس وقت دیکھ رہے ہیں. پارلیمان اپ ہولڈ ہونا چاہیے. پارلیمان سپریم ہے کہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان سپریم ہے؟ پارلیمان نے کانسٹیٹیوشن بنایا ہے. پارلیمان کانسٹیٹیوشن کو ترمیم کر سکتی ہے. پارلیمنٹ سب سے بڑا ادارہ ہے پاکستان کا, لیکن اس کو اپنی توقیر کا احساس ہونا چاہیے. پارلیمنٹ کوئی ایسا قانون نہیں بنا سکتی جو آئین کی بنیادی روح سے متصادم ہو. پارلیمنٹ کوئی ایسا قانون نہیں بنا سکتی جو اسلام اور اس کے بنیادی اصولوں سے متصادم ہو. پارلیمنٹ کے اوپر بھی بہت ساری باؤنڈریز ہیں جن سے باہر وہ نہیں جا سکتے. ایکچولی وہ اپنی باؤنڈری سے باہر جا کے اپنے ادارے کو چیلنج جیسی سچویشن میں کھڑا کر رہے ہیں, صرف اپنی پولیٹیکل ڈیفیٹ کو اسے بچنے کے لیے صرف الیکشن ہوتے نظر آ رہے ہیں. ہونے چاہیے اور الیکشن ہی حل ہے. میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں, ابھی نہیں کروائیں گے, فرض کریں 14 مئی کو الیکشن ہے. رانا ثناء اللہ صاحب نے بڑی چھلانگیں ماری تھی, بہت کہا تھا جی کہ وہ اعتماد کا ووٹ نہیں لے پائیں گے پرویز الہی, بلکہ اتنا انہیں کانفیڈنس تھا اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں نے, میں ان کے نام بھی جانتا ہوں, انہوں نے ان کو بندوں کی لسٹیں دی ہوئی تھی, یہ بندہ ہے, یہ چیز ہے, آپ وہیں پہ رپورٹ کر رہے تھے یار. بلکہ رائے صاحب ایک موقع پہ میں نے آپ کا ٹویٹ پڑھا اور مجھے لگا کہ رائے صاحب کو بھی وہی انفارمیشن ہے جو رانا صاحب کے پاس ہے. ایگزیکٹلی, وہ انفارمیشن دینے والے بڑے تگڑے لوگ تھے. اور وہ مجھے بھی ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی بڑی گیم ہے کہ رانا ثناء اللہ کو انہوں نے کہا کہ جا کے رسک لے لے اور بیٹھ جائیں اسمبلی کے اندر, ہوگی گیم. اور ہمیں ایسا لگنا شروع ہو گیا تھا کہ یہ نہیں ہوگا. لیکن دوسری طرف میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو بھی یہ کرے گا وہ اپنی سیاسی خودکشی کر لے گا, اور جنہوں نے پہلے کر لیا کیا باقی بھی کر لیں گے. لیکن ہوا یہ کہ بندے پہنچ گئے, اعتماد کا ووٹ ہو گیا. مار جس طرح آئے تھے وہ تو کہانی ہے, 20-25 پولیس کی گاڑیاں ان کو ریسکیو کر کے لا رہی تھے, گھیر گھار کے لے کر آئے تھے. اس وقت سی سی پی او لاہور جو تھے انہوں نے بڑا رول پلے کیا تھا, اسی لیے اس کا بدلہ ان سے اب تک لیا جا رہا ہے. اسٹیبلشمنٹ کا جو آدمی اس کام پہ لگا ہوا تھا, جو آفیسر, کہ اس نے حافظ عمار یاسر کو نہیں آنے دینا, اس کی دشمنی اب اس وقت کے سی سی پی او لاہور سے یہ ہے کہ سی سی پی او لاہور نے اس کو پہنچا دیا تھا. تو اس کی منشا کے مطابق کوئی اغوا کر کے نہیں لائے تھے اس کو, اس نے آ کر وہاں پہ خود آ کر اس نے نعرے لگائے تھے, خود آ کر اس نے بات کی تھی, اور خود آ کر سب سے پہلے اس نے کہا تھا میں ووٹ ڈالوں گا. بالکل. تو اعتماد کا ووٹ پرویز علی نے لے لیا. رانا ثناء اللہ صاحب اور عطا تارڑ وغیرہ بچارے وہاں وہ بلینک, بہت پریشان کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ہو گیا. مجھے ایسا لگتا ہے کہ انہی لوگوں نے رانا ثناء اللہ کو دوبارہ یقین دلا دیا کہ 14 مئی کو الیکشن کوئی نہیں ہو رہا. مجھے جو دکھائی دے رہا ہے نا, رائے صاحب تھوڑی سی کھلی بات کرتے ہیں, جن لوگوں نے رجیم چینج آپریشن کے دوران شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری کی ہے نا, یا جنہوں نے لمٹ کراس کی ہیں, یا جنہوں نے ذاتی چھوٹے فائدوں کے لیے ایک حد سے تجاوز کیا ہے اور گناہ کر لیے ہیں, وہ اب ڈر رہے ہیں. باقی اسٹیبلشمنٹ جان چھڑا رہی ہے کہ یار جاؤ دفعہ ہو جائے, جو ان کو یہ نکلے بیچ میں کہ ہماری تو جان چھوٹے, ہمارا تو بیڑا غرق ہو گیا پاکستان کے اندر, لوگ ہماری شکل نہیں دیکھنا چاہتے. وہ تو چند لوگ ہیں. معاملہ یہ ہے کہ ان چند لوگوں کو جو کنٹرول کرنے والی اتھارٹی ہے وہ اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ ان کو کنٹرول کرے. وجہ پولیٹیکل بھی ہے اور وجہ کچھ وعدوں کی بھی ہے. تو اس لیے وہ اس وقت شتر بے مہار بن کے چیزوں کو ادھر ادھر کر رہے ہیں. یہ بڑی کمپلیکس سچویشن ہے. میں نے جتنا آپ کو کہا, اس کے اندر سے جو سمجھدار لوگ ہیں انہیں پتہ چل جائے گا کہ ایکچولی ہو کیا رہا ہے. جن لوگوں نے گناہ بے لذت کیے ہوئے ہیں یا جنہوں نے لذت لے کے گناہ کیے ہوئے ہیں, وہ سارے یہ سوچ رہے ہیں کہ اسی پھنس جائیں گے بہت بری طرح. اب ان کو روکنے والی اتھارٹی ان کو اس وقت اس لیے نہیں روک پا رہی کہ وہ ایک نئی لڑائی لینا نہیں چاہتے, اور دوسرا وہ خود ابلائزڈ ہیں. بس یہ معاملہ ایسے ہے. تھینک یو عمران بھائی, تھینک یو. آپ نے بہت کم چیزوں کے اندر سب کچھ کہہ دیا. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. فوٹو بناؤ بھی جلدی نا.